Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala man kana nabiyya wa adamu bain al ma'i wa tee wa ala alihi wa sahbihi wa al baiti ما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما قدر الله حق قدره صدق الله العظيم وبلغنا رسول النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مل کے پڑھیے با آواز بلند پڑھیے جنوں جڑا درود آندا ہے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ میں پہ پڑھنا ہماری سانسیں رواں ہیں جب تک نبی نبی کی مدح سنا کریں گے ہماری سانسیں رواں ہیں جب تک ہماری سانسیں مینو قسم قرآن مجید دیے ہماری رواں ہے جب تک نبی کی مدح سرا کریں گے رگوں میں جب تک لہو رواں ہے رگوں میں جب تک لہو رواں ہے نبی نبی کی صدا کریں گے رگوں میں جب تک لہو رواں ہے رگوں میں جب تک زمانے بھر کی ہر نعمت خدا نے دی ہے انہیں کے صدقے گروں کی عزت پہ حرف آیا تو ہم اپنی عزت کا کیا کریں گروں کی عزت پہ حرف آیا تو ہم اپنی عزت کا کیا کریں ہماری سانسیں تو لاکھ پردوں میں چھپی کے بیٹھے تو ڈھونڈ لے گا کوئی دیوانہ یہ بھول جائیں نبی کے دشمن یہ بھول جائیں نبی کے دشمن کہ وہ چین سے جیا کریں گے یہ بھول جائیں نبی کے دشمن کہ وہ چین سے جیا کریں گے
हमारी सांसें रवां हैं जब तक। नहत ही वाजिबुले तराम अली मकाम अली शान उलमाए कराम आशकार मुस्तफा गुलामान मुस्तफा हर किस्म की हमदो सना करीम खालक मालक वास्ते जिसकी जात के अंदर सिफात के अंदर शान के अंदर ना ही कोई शरीक है और ना ही कोई शरीक हो सकता है। सारिया तारीफा मेरे रब वास्ते चूंकि मेरा रब ही तारीफा दे रहा है। तुसी बैठे हो कि टुर गए हो? मेरा रब एडा करीम है किसी बंदे ना अमीरे कैनात मौला अली ने सवाल तो किया उन्हें कहा या अली मेरा एक सवाल है अगर आखो तो मैं पूछ लवां। आपने मुस्करा के फरमाया तू पूछ मैं अली आए दसना। उन्हें कहा या अली सोच लो मैं पूछन लगा जे। आपने मुस्करा के फरमाया जरा सोच के बोले उन्हें अली नहीं आ गए जिड़ा सोच के बोले अली नहीं आते। उन्हें क्या मौला मैं सवाल करा फरमाया कर। उन्हें क्या मौला कमाल पे कर दे। आपने फरमाया कमाल नहीं है तेरे हाथ दी उंगलां किनिया ने मौला पांच। फरमाया तू सोचिए नहीं एवं दस दिता। उन्हें क्या मौला पंजे ही उंगलां चौबी घंटे मेरी अखां दे सामने रहदिया ने। जिहड़ा बंदा ना ना बोलिया मैनू 78 तक तकलीफ रानी है। अली मुस्करा के बोले फरमाया जिवें पंजे उंगलां 24 घंटे तेरिया अखां दे सामने रहदिया ने ना कैनात इसे तरह अली दियां अखां दे सामने रहदियां ने। जेड़े बोले हो तो सुभान अल्लाह ते जेड़े नहीं बोले हो तुसी खून दियां बोतलां दे के आए बैठे। एक बारी फिर सुभान अल्लाह। अब आप इसी वक्त मेरा रब बड़े करीम है बड़े करीम है। मेरा एक बेली से कामरान साहब उसे दसदा शादी में होटल से खाना पिया खाता सी मंगता आ गया। उन्हें मैंने आख्या मैंने 50 रुपए की लोड़ है 50 दे दे। मैं क्या मैं 50 नहीं दे सकता मैं खाना खुआ देना। मैं की करना खाना खुआ देना। मंगते मेरी गल सुन के ना ताज्जब नाल मेरे अल वेख्या। मैं क्या की वेख रहा है? उन्हें आख्या तू आख्या मैं खाना खुआ देना। मैं सोची पै गया हाँ भी तू कौन होना है मैं खुआन वाला? ये ड्यूटी तो किसी और दी है। तू कौन होना है मेनू खवान वाला? ये खवान वाली ड्यूटी किसी और ने जिम्मे ली हुई है तेरी नहीं। अगर दे सकना ते पजा दे। बेली याद है मलक मुनीर मेरे पैरा थलो जमीन ही निकल गई। गल विच गल सी ना अदा रोटी मैं छड़ दी उन्हें 50 मंगिया मैं 100 दिता। वो 100 लेके टुर पिया। आगे कोई शादी का समान सी मैं भी पीछे टुर पिया। अदा बंदे खाना खा के जा रहे सी कोई खा रहे सी ते इंतजामिया को बचे हुए ना चौल लेके को बंदा आ रहा सी। उन्हें ठुडा लगा चौल जमीन से टठे वो प्लेट चा के अगे टुर पिया। मंगता डिगे हुए चौल बह के ना खान लग पाया। आदा पिछों मैं आ गया तो मैं वेख के ना हस के आदा दो चार दिन हो गए ने मेरे नाल नाराज होया फिरदा ते मैं थलो चा के पिया खाना नहीं तो रोजाना प्लेट च ही देंदा। बाकी बोलो या ना बोलो मेरे महकमे वाले सुभान अल्लाह। उन्हें कहा दो चार दिन हो गए ने मेरे नाल नाराज होया ते ओदी वजह ए वे भी मैं थल्ले पे चौल चा के पिया खाना वा नहीं तो रोजाना प्लेट च ही देंदा है। एडा करीम एडा करीम नाराज भी रवे शामी भुखिया नहीं सौंदा। सारिया तारीफा उस वास्ते माशाल्लाह ला तदाद करोड़ा खरबां दरूदो सलाम तुहाडे मेरे सोहणे नबी दी सोहणी जात वास्ते आका पाक दी ही ओ जाते पाके जिस जात ते तुहाडा मेरा रब बेनियाज होके दरूद भी भेजदा है ते बेनियाज होके सलाम भी भेजदा है। तुसी सारे बेली इस बात नूं बखूबी जानदे हो जनाब इज्जत इमाम वाली मकाम माशाल्लाह किबला मलक अलग ठेकेदार साहब उन्होंने वालदे गिरामी के साले सवाब वास्ते तुसी भी हाजिर होए हो मैं भी हाजिर होया। मैनू भी अचानक जे हुक्म कीता भाई नजीर ने तो उन्हें आख्या किबला शाह जी किबला अमानला साहब आना सी कि वह आ नहीं सके तो तुम मेहरबानी करो लज पाली करो अज इंजी आ जाओ जिमें तुहाडा बाबा खैबर च नहीं सी आया।
मैं नबी दे मिंबर ते बैठा कूड़ मारांगा मुरब्बा मेरे ना किसी ने लवाना मैं राती झग विच ही सी मैं राती तकरीबन 3:30 बजे घर पहुंचया वा तो मेरा सवेरे जोर तो बाद खिताब ते मैं जाना सी ते वैसे नाल कसी वाले भी खिताब सी मैं वेख्या भी मुश्किल बन गई है ते मुश्किल विच जो भी काम आए ने या पीर काम आए ने या शेख काम आए तो मैं भाई दे आर्डर नो लोहे दा गाडर ही समझ के हाजिर हो गया वहां अल्लाह मेरी हाजरी तुहाडी हाजरी कबूलो मंजूर फरमाए तकरीर माशाल्लाह मैं शुरू करन तो पहले दसना जरूरी समझना मेरे भाई ने माशाल्लाह नकाबत के अंदर एक ना है बल्कि सफे अव्वल दे नकीब ने माशाल्लाह नकीब ने इंशाल्लाह थोड़े दिन बाद दुआ करेंगे अल्लाह करेगा खतीब हो जाएंगे क्योंकि नकाबत तो बाद खताबत आती है तो माशाल्लाह मैनू वेखण दी माशाल्लाह उन्होंने सादत नसीब हुई है सफे अव्वल दी माशाल्लाह नकीब ने अल्लाह इन्हां नूं सलामत रखे ते मेरे पिछे पासे माशाल्लाह सादात भी तशरीफ फरमा ले उलमा भी तशरीफ फरमा ले इस बात की अकासी करते ने भी मलक अल्लाह दित्ते नूं उलमा नाल भी प्यार है ते सादात नाल भी प्यार भाई दे वालद फौत हो गए ने किबला कामरान साहब कैनात के अंदर वह दस्ती वालद ही है जिहड़ा अपने पुत्रां नूं अपने नाल भी ज्यादा कामयाब वेखना चाहता है कैनात के अंदर वह वालद ही है जिहदी जेब खाली भी होवे ते उहने कदी पुत्रां नूं मना नहीं कीता कैनात के अंदर वह वालद ही है जिहदे सामने उहदी धी उजड़ के आ जाए ना ते आके ढा मारे आके बाबा मैनू तलाक हो गई है बाबे का फिर भी हौसला सिर से हाथ धर के आ रहा तेनों परेशान होने की लोड़ नहीं मैं अजे जींदा नहीं फिर भावे बाबा अंदरों खत्म हो गया हो बाबे रब ने मकाम दिता है सारा दिन धुप बर्दाश्त करता है पर औलाद धुप लगन नहीं देता यह ना हो बाबा टुर जाए तो फिर कला बह के मंजी तो रोवे तो आखे काश तो हो जरा मैनू आख्या यार शामी वेले नाल घर आया कर तेरी इंतजार च रोटी सो गई किथे रह गया अल्लाह अकबर नबी पाक दी बारगाह सहाबी आया कहता यार सुल्ला मेरे वालिद ने मेरा कर्जा नहीं देते हुजूर ने फरमाया कल अपने वालिद को लेके आना वो अपने प्यो नु लेके आना ते बाबा सोटी दी टेक नाल टिक टिक करदा आ रहा सी जदों आ रहा सी ते उन्हें आख्या यार रसूला तुहानू सलाम फरमाया मैनू ते हो गया तेनू ही सलाम ते आ गया उन्हें आख्या यार रसूला मैं बाबे नू लेके आया वालिद नू आपने फरमाया ये तेरे वालिद हैं तेरे पीछे हैं यार रसूला वालिद हैं फरमाया अपने नबी की नसीहत सुन ले फरमाया आज के बाद अपने वालिद को फरमाया प्यो अपने नू कन करके नहीं टोलना दूजी नसीहत फरमाया जदों तक तेरा बाबा पवे नहीं तू पाना नहीं और तीसरी नसीहत फरमाया तू किसका है यार सुना मैं अपने वालिद का हूं फरमाया तू वालिद का है तेरा जो कुछ भी है वो तेरे वालिद का है अल्लाह अकबर तेरा जो कुछ भी है वो तेरे वालिद का है अगर मां दे पैर थले जन्नत है ना मेनू रब दी इज्जत दी कसम है मलक रमजान दे खत्म ते आउणा लियो बाबे दी पेशानी विच जन्नत है ए जुमला सोने नाल लिखण वाला है मेनू रब दी इज्जत दी कसम है मां सिर्फ मलक रही साहब सिर्फ 9 महीने पाल दी है बाबा ओ वे जेड़ा सारी जिंदगी औलाद नु पाल दे गुजार अल्लाह अकबर आखिरी बात खत्म पाक पढ़ने हैं नबी पाक साहब ने लाख दे गुलामों सरकार दा एक नौकर है जिदा नाम मुफ्ती अहमद यार है की नाम है मुफ्ती अहमद यार है आपने तफसीर नईमी लिखी है आप फरमाते तफसीर लिखन तो पहले ना मेरे दिल च ख्याल आया कि जिदी तफसीर पे लिखना ओदे रोजे तो ना होवां उच्ची आवाज नाल एक बारी फिर बोलो क्योंकि मैंने बुलाने का चार्ज बढ़ाया मैं ना खत्म आ गया टेंशन नहीं मैं आप ही माशाल्लाह जल्दी हो गया काम आप फरमाते मेरे दिल च ख्याल आया जेदी तफसीर पे लिखना ना ओदे बूए तो ना होवां फरमाते तैयारी की थी नबी दे बूए ते टुर गया ते फिर नबी दे बूए ते जाके ना सलातो सलाम पढ़िया हुजूर दे बूए ते सलातो सलाम लिखे है एक बारी फिर बोलो जेड़े नहीं ना पढ़ते उथे जाके कहानी आ करके वेद है नहीं वीर सिद्ध नहीं पढ़ते पर इथे लिखी है इथे लिखी है
نبی دے منہ تے صلوات و سلام پڑھیا نا مفتی صاحب آدے نے دل چ خیال آیا بھی نبی دیاں حدیثاں لکھیاں نے کاغذ بھی مدینے دا ہو جائے تے قلم بھی مدینے دی نہ ہو جائے آپ فرما دینے میں بیلی دکاندار کھل گیا میں کیا یار میرے کاغذ چاہیے انہیں میرے کاغذ دیتا ہے قلم دا پوچھیا انہیں آخیا قبلہ اینے درم لگتے نے آدھے نے جیب اجازت نہیں سی دین دی میں نبی دے بوئے تے آ گیا سلام پیش کیتا اکھاں چ انجو نے رب دی عزت دی قسم مفتی احمد یار آخدے نے میں جا کے کمرے وچ ستا رات پئیے دکاندار نو سیدا دے نانے زیارت کرا دی اللہ اکبر اللہ اکبر ہویا کی دکاندار نو سرکار زیارت کرائیے زیارت کرا کے فرمایا کل میرا غلام تیرے کول آیا سی قلم جو گے پیسے نہیں سی تو اینج کر قلم چاہ کے میرے غلام نو پوچھا میرا سلام دے ایک قلم نو آکھی تیرے نبی نے تینو توبہ دیتا ایک وری شیرہ سرکار نے تینو توفہ دیتا ہے او آخدا ہے میں مسجد چ سویدی نماز تے نماز پڑھ کے انہیں سد ماریا پاکستان وچوں احمد یار کون آیا ہے اللہ اکبر بلکہ ساڈا تے عقیدہ ہے رب دی عزت دی قسم میرے آقا ہر غلام دی خبر رکھدے نے اسی تائیوں تے ذکر کرنے آ بلکہ ساڈا عقیدہ ہے جی کردا ہے کردا رواں سرکار دیاں جی کردا ہے کردا رواں سرکار دیاں جی کردا اے کردا رواں سرکار دیاں گلاں اس سونے میٹھے بدنی من ٹھار دیاں گلاں ایسا میرا نبی سونا اے قرآن آخدا اے ودو ہادا چیرا اے ولیل دیاں زلفا وَدُّ حَادَا جِرَائِ بَلَّیل دِیاں زُلْفَان قرآن پیا کردا او دے پیار اللہ اکبر اللہ تعالیٰ توانو سارے آنو چکے لے جائے مدینے ادائی کھڑی کھڑو جاؤ ایک باری پھر سبحان اللہ میں آکھیا فاروق عمر صاحب رب مدینے لے جائے بندے ٹلے بولے میں آکھیا ٹلے بولے ہو انہوں نے کہا شاہ جی سنن اللہ بے پرواہ مت سونی کی بس 2 لاکھ روپیہ لگتا ہے ٹکٹ دے پیسے تواڈے ابے نہیں نہ جائے او کملا جان دے ہی نہیں جڑا محمد صدا سکدا ہے او ٹکٹ دا انتظام فرما سکدا ہے اپنیاں اکھاں نال ویکھے آئے ملکو جنہاں کول پیسے نے ایتھے ہی ویکھے نے جنہاں کول کچھ نہیں محمد بوئے قاضی افتخار صاحب تہاڈی عمر ماشاءاللہ واہ وے تے اس تو بھی زیادہ عمر ہے ساڈے ملک بابے دی ایڈی عمر دا بندہ تے نبی پاک دے نا روزے دے سامنے کھلوتے آ پگڑی جی بننی ملک رئی صاحب تو پیا کہ یا رسول اللہ اے میں آپ نہیں می آیا میں کو تسی سڑوایا سرا کی لینا نا میں آپ نہیں می آیا محمد میں کو تسی سڑوایا تے جے سڑوا کھدا ہی نے نا سونا جیڑیاں نیتاں نو ہوئی جان دیو جیڑیاں کھینتے آیا بدا ہوئی جان دیو اور پچھو شرطا پیا شرطا جان دیو تسی اجڑے سعودیا گئے نے شرطیا کیا یا حاجی جی بول قبلہ قبلہ المو کر رسول اللہ نہ کر جی بول قبلہ
وہ دو ترے بار اس کیا وہ سریکی بولدا وہ عربی بولدا اخر نہ اس پولیس والے کان تے ہاتھ رکھے نے کہ یا حاجی جدوں اسے گل کیتی تے وہ حاجی سریکی پیچھے مڑ کے ویکھیا نے کہ کیڑا خدا خراب کرے میں لاکھ روپیہ بھر کے آیا زارا دے بابے دا روزہ ویکھن واسطے او مرے میرا منہ کدے کرے نا ناراضی نہ ہو پاکستان پنڈ چ رابطے گا رہے میں پتہ کیوں آیا بتا اتنے زارا دے بابے دا گھر کوئی نہیں شرطا مینو آتا یا حاجی میں کہ جی فی کلام کی گل پہ کرتا میں کہ تینوں دعاواں پہ دینا سی مفتی صاحب فرما دینے یاد نے انہوں نے آواز دے کے آخیا آمد یار کون ہے جڑا پاکستان چ آیا ہے ہاتھ بن کے آخیا قبلہ میں ہاں کوئی غلطی ہو گئی ہے فرمایا غلطی نہیں ہوئی کل کاغذ لے گیا سی قلم نہیں لے گیا تیرا بھی کم بن گیا ہے تیری وجہ نال میرا بھی کم بن گیا میں تو تے قلم نہیں لے کے گیا راتی سائیں تشریف لے کے آ گیا تے ساڈا ایمان ہے اگر حضور ادھر تشریف لے کے آ سکتے ہیں تو غلام کی قبر میں بھی آ سکتے ہیں فرمایا تو تے قلم نہیں نہ لے کے گیا تیری وجہ نال تیرا بھی کم ہو گیا میرا بھی ہو گیا اے سائیاں قلم تینوں اپنی طرفوں تحفہ پیش کی کیونکہ تحفہ دینا بھی نبی دی سنت ہے تو تحفہ لینا بھی نبی دی سنت ہے اگلی بات ہوں تسی آپ سمجھ لو ماشاءاللہ کل یا پرسوں رمضان شریف ہے اے نا ماشاءاللہ رمضان شریف برکت والا مہینہ ہے تے رب دے نال صلح کرن والا مہینہ ہے تے صلح کرنی ہے زندگی دا پتہ ہی کوئی نہیں میں ایک بندے آکھ دیتا شاہ جی میں کہ ہاں جی انہاں کہ جی مینوں 20 سال ہو گئے نماز پڑھدے ہاں مینوں سکون نہیں آیا کی نہیں آیا سکون نہیں آیا تے میں انہوں پتہ کیا کیا میں کہا تو نماز پڑھی ہی سکون نال کر نماز پڑھی سکون نال کر میں کہا جب سکون نال نماز پڑھے گا تے جے نماز سکون نہ آوے تے میں سید ہی نہ آکھے میں کہا نماز دے اندر بڑا سکون ہے پڑھو گے نا انشاءاللہ او ملک رمضان دے ختم تے وعدہ کرو اے دا انشاءاللہ نیت کرو گے تے اے دا بھی ثواب ملک دی روح نہیں جائے گا انشاءاللہ نماز بھی پڑھا گے پکی گل ہے اللہ محبوب دے صدقہ حاضری قبول فرمائے اپنی یہ کچھ خبر نہ منزل سے واسطہ صرف اتنا جانتا ہوں تیری راہ گزر میں ہوں آئے ہزار مشکلیں اور میرا کرے طواف مجھے کوئی غم نہیں ہے میں تیری نظر میں ہوں یار زندہ سبت باقی وما علینا الا البلاغ المبین